नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। नाज़रीन, दिन टेलीविज़न के प्रोग्राम कुरान करीम एक मुसलसल मौजज़ा का आज 14वां लेक्चर पेश है और आज हमारा मौजू है फ़हमुल कुरान के उसूल व मुबादी। क्या उसूल हैं और क्या तरीक़ाकार है कुरान को ठीक तौर पर समझने का। नाज़रीन, हकीकत यह है कि कुरान तो उतारा गया एक खुदाशनास मुआशरा पैदा करने के लिए, एक ऐसा मुआशरा जिसमें हर फर्द अपने अगर हुकूक से आगाह है तो अपने फ़राइज़ से भी आगाह हो। अगर हर कोई अपने फ़राइज़ ठीक तौर पर अदा करने लगे तो उस सोसाइटी में मुतालबा हुकूक की आवाज़ आप कभी नहीं सुनेंगे। तो ये सारी चीज़ें कुरान में बयान कर दी गई। कुरान की आयात की इंटेंट और उसके मफ़हूम को किस तरह समझा जाए, इस बारे में हमारे असलाफ़ ने बहुत सारी किताबें लिखी। इन टेलीविज़न प्रोग्राम्स में शायद मौका नहीं होता कि मैं बहुत सारी किताबों का हवाला दूं। मैं सिर्फ़ एक दो किताबों का हवाला आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूं। अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती ने अल इत्क़ान फ़ी उलूमिल कुरान में कमो बेश 17 उलूम गिनवाए हैं। आपको समझ आएगी कि कुरान की इस आयत का ये माना है, कुरान के इन अल्फाज का ये माना मुराद लिया जा सकता है। इमाम आज़म हज़रत अबू हनीफ़ा रहमहुल्लाह वो कोई 21-22 उलूम की शर्त लगाते हैं कुरान समझने के लिए। इनमें ख़ास तौर पर पहला तो है अरबी कवायद और अरबी ग्रामर को जानना, कि ये देखें कि ये कुरान जिस ज़ुबान में उतरा, अगर किसी को उस ज़ुबान से शनासाई नहीं है तो फिर वो कुरान को किस तरह समझ सकता है। दूसरा, हमारे उलमा ने ख़ास तौर पर इल्मुल क़राआत के कुरान को कैसे कैसे पढ़ा जाए, मुख्तलिफ़ क़राअतें एक दूसरे से किस कदर मुख्तलिफ़ हैं, कुरान के जुमला उलूम में ये भी एक बहुत अहम है। एक और अहम रिक्वायरमेंट के हदीस को इंसान जानता हो, क्योंकि कुरान की सबसे पहली तफसीर ख़ुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। जिस तरह हज़रत आयशा फरमाती हैं आप चलते फिरते कुरान थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया काना खुल्कुहुल कुरान, उनका अखलाक 100% कुरान था। तो आप तो कुरान की जामे तस्वीर थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में जो कहा, जो आपको करते हुए लोगों ने देखा, जो आपने किया, ये तीनों सूरतों को हदीस के अंदाज में रिवायात की सूरत में इकट्ठा कर दिया गया। गोया अगर मैं इस लफ्ज़ को इस्तेमाल करूं तो शायद गलत नहीं होगा कि ये पूरे का पूरा कंडक्ट और तर्ज़ अमल है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो दरअसल कुरान की एक ज़िंदा तस्वीर है। इसके अलावा और जिन चीज़ों का हमें कुरान फहमी के लिए इल्म होना चाहिए कि कुरान में कौन कौन सी चीज़ें नासिख हैं, कौन कौन सी आयत मनसूख हैं। कि मसलन एक आयत उसकी ओवरराइडिंग आयत एक दूसरी आती है। ये भी हुआ कि कुरान ने बहुत सारी मनसूख आयत को तो कुरान से महफ कर दिया गया। अल्लाह मियाँ ने ख़ुद कहा कि बहुत सारी आयतों को हम मनसूख कर देते हैं या लोगों को भुला देते हैं, लेकिन कुछ आयत ऐसी भी हैं कि मनसूख अनिल हुक्म है, मनसूख अनिल तिलावत नहीं है। अगर हमने कुरान को ठीक तौर पर समझना है तो हमें इसका भी इल्म होना चाहिए। और ख़ास तौर पर नाज़रीन गिरामी, जिस ज़माने में ये कुरान उतारा जा रहा था उस वक्त की सोशो कल्चरल कंडीशंस क्या थी, कैसे लोगों से कुरान मुखातिब है, अगर उस चीज़ को बेहतर समझेंगे, उस वक्त के माशरती हालात को आप समझ रहे होंगे, तो कुरान के अल्फाज और कुरान का सियाक़े बयान हमको बेहतर समझ आएगा। और एक और बहुत अहम चीज़ उलूमुल कुरान में कि कुरान को समझने के लिए जो अज़बस ज़रूरी है वो ये है कि हर आयत का शान नुज़ूल होता है। कोई ना कोई अकरंस और वाक़या है जिसके पेश नज़र अल्लाह ने
हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कोई आयत उतारी, ये आयत किस मौके पे उतारी, इस सिलसिले में ख़ास तौर पर सैयदना अली करमल्लाहु वजहुल करीम खुद फरमाया करते थे, मुझे कुरान में उतरने वाली हर आयत का शान नुज़ूल मौजूद है। तो बहुत सारी आयत जिनका शान नुज़ूल समझे बगैर आयत समझ नहीं आती। हमारे तफसीरी वर्से में ख़ास तौर पर इब्न कसीर ने और दीगर भी बहुत सारे मुफस्सिरीन ने आयत का शान नुज़ूल साथ साथ बयान किया है। कुरान मजीद समझने के क्या क्या तरीके हो सकते हैं, इसमें दो जय्यद उलमा ने बड़ी खूबसूरत बात की कि अगर कोई कुरान को ढंग से समझना चाहता है तो कुरान का बुनियादी उसूल इब्न कसीर ने और हज़रत तैमिया रहमहुल्लाह ने बयान किया। उन्होंने कहा कि कुरान समझने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि अल कुरान युफस्सिरु बाज़ुहु बाज़न, कुरान का एक हिस्सा दूसरे हिस्से की वजाहत करता है। मैं ये बात समझाने के लिए मैं इसकी दो मिसालें नाज़रीन गिरामी आपके सामने रखूँगा। इसी तरीक़ेकार को तफसीरुल कुरान बिल कुरान भी कहते हैं कि मिसाल के तौर पर कुरान ने कहा इहदिनस सिरात, सूरह फातिहा में इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, तो मेरे जहन में सवाल आता है कि मैं अल्लाह से नमाज में मुनाजात कर रहा हूँ, अल्लाह मुझे सीधा रास्ता दिखा, उन लोगों का सीधा रास्ता जिन पे तूने इनाम किया है। अब ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं कुरान में ढूंढूं कि कुरान कहाँ कहता है कि मैंने उन लोगों पे इनाम किया। तो ये फिर बहुत बाद में आगे जाके कुरान करीम सूरह निसा में कहता है वमन युतिअल्लाह वर रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम, वो लोग जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म बजा लाते हैं, अल्लाह का हुक्म मानते हैं, ये वो लोग हैं, ये उन लोगों के साथ होंगे जो इनाम याफ्तगान हैं, जिन पर खुसूसी तौर पर अल्लाह का इनाम हुआ है। तो गोया सूरह फातिहा में मैंने पहले पारे में जो पढ़ा था कि अल्लाह मियाँ को मैं दरख्वास्त कर रहा हूँ, मुनाजात कर रहा हूँ, ऐ अल्लाह मुझे उन लोगों में से कर, मुझे उन लोगों में शुमार करना जिन पे तूने इनाम किया। ये चौथे पारे में जाके मुझे पता चला कि ये वो लोग हैं जो अल्लाह और उसके रसूल की तह दिल के साथ इत्तिबा करते हैं। एक और मिसाल इसी सिलसिले में तफसीरुल कुरान बिल कुरान के पहले पारे में है, सूरह बकरा में कुरान ने कहा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमातिन, हज़रत आदम ज़मीन पे आ गए, आदम और हव्वा। बहुत सारी रिवायात में है कि हज़रत आदम शैतान के कहने पे किसी हद तक बहकावे में आए। आपको इतनी खजालत और शर्म महसूस हुई कि आपने साल हा साल तक ऊपर की जानिब नहीं देखा कि मुझे शर्म आती है अल्लाह की जानिब देखते हुए। अल्लाह को उन पे प्यार आया। अल्लाह ने कहा फतलक्का आदम मिन रब्बिही कलिमातिन, हमने उसके दिल में कुछ कलिमात डाल दिए कि ये कलिमात, इन कलिमात से तुम अल्लाह को खिताब करो, अल्लाह से दुआ मांगो, वो बहुत माफ़ करने वाला है, वो तेरी दुआ सुनेगा। तो अल्लाह मियाँ ने खुद कलिमात इल्का किए। ये फिर कई सिपारे बाद सूरह आराफ में वो कलिमात बयान किए गए कि हज़रत आदम को सिखाए गए कि आप ये पढ़ें, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ये एक नबी अल्लाह से दुआ फरमा रहा है कि अल्लाह ताला मुझे इस बात का एहतराम है कि हम सब लोगों ने अपने अपने पे जुल्म किए, तू बख्शेगा तो हम राह पाएंगे, जन्नत में जा सकेंगे, तू हमको बख्श दे, हमें उन लोगों में शुमार न कर लेना जो लोग खसारे में रहेंगे। तो आपने देखा नाजरीन के अवलीन सूरत में एक चीज़ बयान हो रही है और उसकी तफसीर, इसे हम तफसीरुल कुरान बिल कुरान कहते हैं। सबसे बेहतरीन तरीका कि कुरान को कुरान के ज़रिए समझा जाए।
माहिरीन लिखते हैं, जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलता फिरता कुरान थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कल हमने इनका एक बयान पढ़ा था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अना अफ़साहुल अरब व नशअतु फ़ी बनी साद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं अरबों में सबसे ज़्यादा फसीह हूँ, और अरबों में जो सबसे ज़्यादा फसीह कबीला था बनी साद का, वो कुरैशियों की जो आगे शाख था, तो मैं उसमें मेरी परवरिश हुई। और मैंने अर्ज़ किया था ये भी सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमाल है कि दाहने अक़दस से जो जो जुमला निकला वो प्रोवर्ब और मसल की सूरत इख्तियार कर गया। इसी तरह इसी पैराए में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह फरमाया ऊती तु जवामे अल कलम, कलम कि मुझे जामे कलिमात अता किए गए, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस की सारी किताबों में इसका तज़किरा है, अला इन्नी ऊतीतुल कुरआन व मिस्लहु माअहु, लोगों आगाह रहो मैं वो हूँ जिसको कुरान भी दिया गया और कुरान के साथ मुझे एक और चीज़ भी दी गई जो उसकी तरह की है। और वो क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया यानी अल सुन्नत, वो मुझे सुन्नत अता की गई। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। ये दीनी मामलात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कि कोई बात करते हैं, ये वही कि हम दो किस्में बयान करते हैं। एक तो वो वही है जो तिलावत की जाती है, उसको हम वही मतलूब कहते हैं, मीम ते लाम वाव, वो वही जिसकी तिलावत की जाए। एक वही गैर मतलूब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी बोलते हैं आपको अल्लाह की जानिब से इशारा होता था। हाँ, जहाँ आप कोई अपनी तरफ से कोई बात कहते थे उस पे कई मर्तबा तारीख़ में, सीरत की किताबों में है, आप अपनी राय से रुजू भी कर लेते थे। नाज़रीन गिरामी, हदीस का पूरा वर्षा गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा कंडक्ट, आपकी ज़िंदगी का एक एक लम्हा शम्ह रिसालत के परवानों ने महफूज रखा है। मैंने इससे पहले भी एक बार कहा था इन्हीं लेक्चर्स में कि ये शरफ किसी रिफॉर्मर को, किसी लीडर को, किसी बादशाह को नहीं मिला कि उसकी ज़िंदगी की छोटी से छोटी तफसीलात भी उससे प्यार करने वालों ने महफूज रखी हों। ये शरफ सिर्फ मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महबूब खुदा को मिला। आपकी हयात तय्यबा के एक एक लम्हे को जितने लोगों ने देखा उन्होंने आगे रिपोर्ट किया और उसको प्यार के साथ फिर मुदव्वन किया गया। इस सारे वर्षे के बगैर कुरान नहीं समझा जा सकता। हज़रत इमाम शाफी रहमहुल्लाह फरमाया करते थे कि हदीस वो चीज़ है जो कुरान समझने के लिए सबसे ज़्यादा अहम है, सबसे ज़्यादा अहम है। नाज़रीन, एक और चीज़ मैंने आपसे अर्ज़ कर दिया कि हमें पता होना चाहिए कि कौन सी आयत मनसूख अनिल हुक्म है। जो मनसूख अनिल हुक्म है वो मनसूख अनिल तिलावत उसका होना ज़रूरी नहीं है। जो मनसूख अनिल तिलावत थी वो कुरान से चली गई और वो उसका रिकॉर्ड भी हमारे पास नहीं है। अल्लाह ने कहा कि हम कुछ आयात को मनसूख भी करते हैं और वो लोगों को भुला देते हैं। हाँ, मुस्तशरिकीन ने एक दो आयात के बारे में ज़रूर कहा कि ये आयत थी पहले कुरान में, फिर बाद में शामिल न की गई। इसके बारे में भी कुरान का दर्क जो हासिल करना चाहते हैं, कुरानी उलूम में जो महारत हासिल करना चाहते हैं, ज़रूरी है। एक बहुत ही अहम चीज़ जिसकी जानिब मुस्तशरिकीन बार बार, और हमारे कई आज के मगरब के पढ़े लिखे लोग इससे गुमराह भी होते हैं, मुस्तशरिकीन का कहना यह है कि ये क्या तरीका है कुरान का, बैक वक्त 6 मौज़ूआत शुरू किए हुए हैं। पहली आयत में है कि बड़ों का एहतराम करो, फिर दूसरी आयत में है कि पड़ोसी का ख्याल करने वाले को अल्लाह बड़ा प्यार करता है, तीसरी आयत में है कि तुमने कल अल्लाह के सामने पेश होना है। नाज़रीन,
قرآن کریم پڑھتے ہوئے قرآن کریم بیک وقت کئی موضوعات کے ساتھ چلتا ہے، اس کا سبب یہ ہے کہ قرآن کریم میری اس معاشرتی زندگی کو ایک اکائی کے طور پر، ایک یونٹ کے طور پر لیتا ہے۔ اس زندگی میں ایک ادنا سا فرد ہونے کے ساتھ، میں کسی کا افسر ہوں تو میں کسی کا ماتحت ہوں، میں کسی کا باپ ہوں تو میں کسی کا بیٹا ہوں، میں کسی کا پڑوسی ہوں، کوئی میرا پڑوسی ہے، 20 حقوق میرے ذمے ہیں جو میں نے دوسروں کے ادا کرنے ہیں۔ کل اللہ تعالیٰ مجھ سے پوچھے گا کہ میں نے تمہیں یہ اولاد دی تھی، تم نے ان کی کیا تربیت کی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین تحفہ باپ اپنی اولاد کو جو دے سکتا ہے وہ اچھی تربیت ہے۔ کل مجھ سے پوچھا جائے گا، ہاں بحیثیت باپ کے کل میرے بچوں سے بھی پوچھا جائے گا، جب تیرا باپ بوڑھا ہو گیا تم نے ان کا کیا خیال رکھا؟ اسی طرح مجھ سے پوچھا جائے گا جب تیرے والدین بوڑھے ہو گئے تو تم نے اپنے والدین کے کیوں حقوق ادا نہیں کیے؟ یہ ایک خدا شناس اور ایک اعلیٰ معاشرہ تبھی بنے گا جب ہم سارے اپنی اپنی جگہ پہ اپنے حقوق و فرائض ادا کریں گے۔ اور قرآن الہامی کتابوں میں سے وہ واحد غیر تحریف شدہ کتاب ہے کہ جس میں سارے انسانوں کے حقوق اور فرائض کا تعین کر دیا گیا ہے۔ مغرب کے لوگوں نے جو انڈیویجولسٹک لائف گزارتے ہیں ان کو یہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ پڑوسی کے کیا حقوق ہیں۔ میں عرض کرتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل نے متعدد بار میرے پاس آ کے پڑوسیوں کے حقوق پہ اتنا زور دیا کہ مجھے یہ شبہ ہونے لگا کہ کہیں اللہ تعالیٰ پڑوسیوں کو میری وراثت میں تو شامل نہیں کر رہا، لوگوں کی وراثت میں تو پڑوسیوں کو شامل نہیں کیا جا رہا۔ یہ حدیث کا عین ترجمہ ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا۔ تو ایک خدا شناس معاشرہ تبھی بنے گا جب میں قرب و جوار کے لوگوں کا، ارد گرد کے غریب لوگوں کا، ایسے لوگوں کا جن کی مجھے مدد کرنی چاہیے، ان کا خیال رکھوں گا۔ تو جہاں انڈیویجولسٹک سوسائٹیاں ہیں ان کا معاشرتی پیٹرن کسی اور طرح کا ہے، وہ اسلامی پیٹرن نہیں ہے۔ ایک خاص طور پر ایک اور اہم بات کہ انہوں نے کہا، مستشرقین نے خاص طور پر، کہ قرآن میں اس طرح چاہیے تھا کہ کمانڈمنٹس اور احکامات ایک جگہ پہ آ جاتے، جنت کا چیپٹر الگ ہوتا، دوزخ کی ہولناکی کا چیپٹر الگ ہوتا، حقوق الگ ہوتے، فرائض الگ ہوتے۔ ایسا نہیں ہے۔ اگر میں ایک فرد ہوں، میری معاشرتی زندگی بھی ہے، میری نجی زندگی بھی ہے۔ قرآن کریم بیک وقت مجھے دل کو صاف کرنے کے لیے بھی کہتا ہے، معاشرے میں باقیوں کے حقوق ادا کرنے کے لیے بھی کہتا ہے۔ میں ایک فرد ہوں، کسی کا افسر ہوں، کسی کا ماتحت ہوں، میرے حقوق کسی اور کے ذمے ہیں، اوروں کے حقوق میرے ذمے ہیں، تو اس میری پوری زندگی کو ایک اکائی سمجھتے ہوئے قرآن مجھے مخاطب ہو رہا ہے۔ جب آپ قرآن کو اس نظر سے پڑھیں گے تو آپ کو مستشرقین کا یہ اعتراض آپ کو بالکل بے بنیاد نظر آئے گا۔ ناظرین گرامی، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، میں نے 2-3 مرتبہ پہلے بھی اس کا تذکرہ کیا ہے، آپ فرماتے تھے تعلموا العربیہ فإنہا من دینکم، عربی پڑھو، عربی پڑھو کیونکہ عربی پڑھنا تمہارے دین کا حصہ ہے۔ میں اس کو اس مثال سے واضح کرتا ہوں کہ ایک شخص میرے پاس آتا ہے، آ کے مجھے کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب میں شیکسپیئر کا ماہر ہوں، لیکن شیکسپیئر کو میں نے اردو میں پڑھا ہے۔ میں اس کے دعوے پہ یقین نہیں کروں گا کہ ایک شخص جو انگریزی نہیں جانتا، ایک ادیب لکھتے ہوئے بین السطور جو بہت ساری باتیں کہتا ہے، ان کے ہی ایک بات زبان سے کہے بغیر یا قلم سے لکھے بغیر وہ بیان کر جاتا ہے، تو جو زبان کی یہ لطافتیں نہیں سمجھتا، وہ یہ لطافتیں ترجمے میں تو ڈھل کے نہیں آ سکتی، تو جس کو انگریزی نہیں آتی وہ شیکسپیئر کا ماہر کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاں، میں نے اپنے وطن عزیز میں پاکستان میں 20 قرآن کے ماہرین
اور وہ بلند آواز کے ساتھ قرآنی مضامین پہ تبصرے بھی کرتے ہیں، اور وہ قرآن کو ڈھنگ سے سیدھا پڑھ بھی نہیں سکتے۔ قرآن تب آپ سے صحیح انداز میں مخاطب ہوگا اگر قرآن کو اس کی زبان میں سمجھیں گے۔ یہ درست ہے کہ اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ، ہم نے قرآن کو بہت آسان کر دیا ہے۔ تھوڑی سی رد و قدح کے بعد آپ کو قرآن کی زبان سمجھ آنے لگے گی۔ اور ایک آخری چیز میں، یہ عربی ادب میں کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کے زمانے میں جب بھی کسی سے پوچھا جاتا قرآن کے کسی لفظ کا معنی، تو صحابہ انہیں کہتے فتشوہ فی اشعار العرب، عربوں کی شاعری میں، عربوں کے ادب میں اس لفظ کو سمجھو، کیونکہ انہی کے ڈکشن میں قرآن اتارا گیا۔ اگر مجھے عربی ادب نہیں آتا، اگر مجھے وہ زبان جس کی ڈکشن میں قرآن اتارا گیا وہ مجھے آہنگ سمجھ نہیں آتا، تو میں قرآن کے مدلولات کو ٹھیک طور پر نہیں سمجھ سکتا۔ ناظرین گرامی، ایک اور بہت ہی اہم چیز جو دور حاضر میں قرآن سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے، اس کے بغیر ہم قرآن کو نہیں سمجھ سکتے، وہ خاص طور پر یہ ہے کہ علم آگے بڑھ رہا ہے، کائنات کے سربستہ راز سامنے آ رہے ہیں۔ قرآن کریم کی 6236 آیات میں سے کم و بیش 800 ساڑھے 800 آیات ایسی ہیں جو نیچرل فینومینا کے بارے میں ہیں۔ میں ایک آیت آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اللہ فرماتے ہیں وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، دیکھو ہم نے آسمانوں کو اپنی طاقت سے بنایا ہے، اور ہم آسمانوں کو اور وسیع کرتے جائیں گے، آسمانوں کو ہم ایکسپینڈ کرتے جائیں گے۔ جو آج کی ایسٹرالوجی اور فزکس نہیں سمجھتا، بخدا وہ اس آیت کو نہیں سمجھتا۔ اگر کوئی آج کے علوم سمجھتا ہے وہ اس آیت کو سمجھتا ہے۔ جس کو بنیادی فزکس اور کیمسٹری نہیں آتی وہ اس آیت کو سمجھ نہیں سکتا کہ آسمانوں کے ایکسٹینڈ ہونے کا کیا مطلب ہے۔ میں ایک اور آیت آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ قرآن نے کہا اولم یروا انا نأتی الارض ننقصها من اطرافها، لوگو ہم عنقریب اب زمین کی جانب توجہ کریں گے، اور ہم زمین کو اس کے اطراف سے ہم لیتے رہیں گے، گویا ہم زمین کو اس کے کناروں سے چھوٹا کرتے رہیں گے۔ کاش کہ اس آیت کو دنیا نے آج سے 500 سال پہلے سمجھ لیا ہوتا تو پھر یہ اوزون میں رپچر نہ ہوا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے عنقریب ہم زمین کی جانب توجہ کریں گے اور زمین کے اطراف کو ہم لیتے رہیں گے، یعنی زمین اپنے کناروں سے سمندر برد ہوتی رہے گی۔ اب ہمیں پتا ہے کہ بنگال کا کون سا حصہ ڈوبنے والا ہے، اب ہمیں پتا ہے کہ مالدیپ ڈوبنے والا ہے، فلاں فلاں کانٹیننٹ میں فلاں فلاں علاقے ڈوبنے والے ہیں، اور اسی طرح سارے گلیشیئر اگر میلٹ ہو کے سارے سمندر میں آ گئے، 2 فٹ سمندر کی سطح اور بلند ہو گئی، پتہ نہیں زمین کے کتنے علاقے اور ڈوب جائیں گے، اور یہ زمین کا رقبہ اور کم ہو جائے گا۔ یہ صرف وہی سمجھے گا جو جغرافیہ دان ہوگا، جو اس کرۂ ارض کے بننے بگڑنے کے معاملات کو سمجھتا ہوگا۔ اب قرآن ہم نے رکھ لیا ہے صرف ریچولز اور دینی رسومات نبھانے کے لیے، ایسا نہیں ہے۔ ہم نے قرآن کریم کو آج تک ذریعہ علم کے طور پر نہیں لیا۔ ایک اور مثال میں آپ کی خدمت میں عرض کر کے آج کے لیکچر کو ختم کرتا ہوں کہ قرآن نے کہا بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، اللہ لوگوں کو چیلنج کرتے ہوئے کہتا ہے تم نے دیکھا نہیں، ہم تو تمہاری انگلی کی یہ پورے بنانے پہ بھی قادر ہیں۔ کاش کہ ہم نے 500 سال پہلے سوچا ہوتا کہ اللہ میاں ان فنگر ٹپس کا کیوں تذکرہ کر رہا ہے۔ آج سے 100 سال پہلے امریکہ میں اس پہ ریسرچ ہوئی کہ مثال کے طور پر اس وقت 6.5 ارب نفوس ہیں دھرتی پہ،
اگر کسی گھر میں دو آئیڈینٹیکل ٹوئنز پیدا ہوں، دو ہم شکل جڑواں بچے پیدا ہوں، ان کے بھی فنگر ٹپس نہیں ملتے۔ اگر ہم نے اسی آیت کو 200 سال پہلے پڑھا ہوتا تو ہم جرائم کی تلاش میں اور فرنزک میں ہم دنیا کو لیڈ کر رہے ہوتے۔ دراصل قرآن کو برکت کا ذریعہ تو آج تک ہم نے بنائے رکھا، قرآن کو ذریعہ علم کے طور پر نہیں لیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب دنیا بدل رہی ہے، ہمارے نوجوان انشاءاللہ اب قرآن کریم کو اور انداز میں پڑھیں گے۔ آئندہ لیکچرز میں ناظرین گرامی ہم جائزہ لیں گے، ایک خاص طور پر میں نے موضوع رکھا ہے کہ مستشرقین، قرآن کے دشمن، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک قرآن کے دشمن لگاتار قرآن سے دشمنی کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم اس کا جائزہ لیں گے کہ مستشرقین قرآن کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔